अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप लिखा देख रहे हैं कि बैकग्राउंड में लिखा हुआ है बीपीएससी पीजीटी, यानी कि इसको बिहार में जो कहा जाता है वो +2 भी कहते हैं और इसको जो है वो 11 12th भी कहा जाता है, यानी कि जो है वो अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम है। ये उस सवालनामे का जो है वो जवाबी कलीद है या अनऑफिशियल आंसर की है। देखिए यहाँ से ये शुरू होती है और इसमें जो है वो सवाल दो तरह के इसमें सवाल हैं कि कितने सवाल हैं, दो हिस्से हैं इसके। एक तो जो है वो कंपलसरी लैंग्वेज है, वो कोई सा भी ले सकता है, चाहे वो पीजीटी हिंदी के लिए कर रहा है, कॉमर्स के लिए कर रहा है, इंग्लिश के लिए कर रहा है। तो उन सवालों को यहाँ यू से लिखा गया है। U9 से स्टार्ट होते हैं और वो U30 तक हैं, यानी कि टोटल 22 सवालात हैं जो उर्दू कंपलसरी है, उर्दू जर्नल के हैं। उसके बाद में शुरू होते हैं मेन उर्दू के, जो कि सवालात शुरू होते हैं हमारे 71 से, जो शुरू होते हैं सवाल नंबर 71 से। कितने से? 71 से लेकर और 150 तक। तो टोटल 80 सवालात होते हैं वो। 80 और 22 ये कुल मिलाकर 102 सवालात हैं। अब देखिए, अब शुरू करते हैं हम सबसे पहले सवाल से, इतना कि जो है वो इसमें हमें नजर आ जाए। ज़ैल में इस्म कौन सा है? देखिए, इस्म जो कहते हैं हम, वो आप भी जानते हैं कि किसी भी जो है वो नाम को, जैसे हिंदी में संज्ञा, इंग्लिश में नाउन कहते हैं, किसी भी जगह के चीज़ के नाम को, शहर को इस्म कहते हैं। तो इसमें जो नाम है वो सिर्फ एक है, नदीम। अगला सवाल, आपने बहुत अच्छा मजमून लिखा है, इस जुमले में लिखा क्या है? यानी कि ये काम हो रहा है, ये क्या किया हमने? काम किया है। तो इसको जो है वो क्या कहेंगे? फेल। जो भी कुछ काम होता है उसको हम फेल कहते हैं। और जो इस्म की जगह आता है वो ज़मीर होता है। अगला सवाल, इस्म के बदले जो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं क्या कहलाते हैं? इनके नाउन के प्लेस पर जो यूज़ होता है वो क्या कहलाता है? प्रोनाउन। इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में सर्वनाम। तो ये क्या है? ज़मीर। अगला सवाल, ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? देखिए, मुअन्नस जो है इसमें थोड़ा सा ये परेशानी की बात ये है कि बिहार के इलाकों में अक्सर आसमान को भी जो है वो मुअन्नस के ज़ुमरे में शामिल किया जाता है, और वो इसमें आसमान जो है वो मुअन्नस में शामिल किया जाता है, जबकि आसमान जो है मुज़क्कर में आता है। आसमान नीला है, आसमान साफ है। और नदी जो है ये मुअन्नस में आती है। और कलम जो आता है ये भी मुज़क्कर आता है, कलम से लिखा जाता है, लिखी जाती नहीं है। तो हो सकता है कि रीजनलिज्म की वजह से, इलाकायत की वजह से इसको जो है वो एक से ज़्यादा मान लिया जाए, हालांकि आसमान और कलम जो है वो मुज़क्कर हैं और सिर्फ नदी मुअन्नस है। अगला सवाल, दर्ज ज़ैल में से दुरुस्त जुमले की निशानदेही कीजिए। यानी कि कौन सा जुमला दुरुस्त है? आपने पढ़ लिया है, अच्छी किताब बार बार पढ़ी जाती है। अगला सवाल, दर्ज ज़ैल में शेर की जमा कौन सा लफ्ज़ है? शेर की जमा जो है वो अशआर या शेरो दोनों इस्तेमाल कर लेते हैं अक्सर। अगला सवाल, ज़ैल में बशर का मुतरादिफ लफ्ज़ कौन सा है? बशर कहते हैं इंसान को, इसीलिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो लक़ब है वो है अबुल बशर, या जो है वो अबू इंसान भी कह सकते हैं उसको। तो इंसानों का बाप, तो अब बशर का मुतरादिफ इंसान। अगला सवाल, रोज़ का मुतज़ाद कौन सा लफ्ज़ है? देखिए, शब रोज़ हम अक्सर पढ़ते हैं, ये कुछ ऐसे लफ्ज़ हैं जो मौत व ज़ीस्त, जो एक दूसरे के मुतज़ाद हैं। अगला सवाल, दर्ज झैल अल्फाज में किसका इमला दुरुस्त है? देखिए, सलमा जो आता है वो सीन से होता है, थोड़ा सा जो है वो लिखने में कुछ गलती हो सकती है, थोड़ा सा और इसको बारीक कर लेते हैं। ये सीन लाम मीम पर खड़ा ज़बर, सीन लाम मीम और खड़ा ज़बर, ये सलमा, ये गलत हो गया। और साबुन जो है ये स्वाद अलिफ से आता है। सना जो है वो ठीक है, सिर्फ एक सही है। अगला सवाल, दर्ज झैल में इल्म की जमा क्या है? तो इल्म की जमा होती है उलूम। क्या होती है इल्म की जगह? उलूम, एक से ज़्यादा। अगला सवाल, देखिए ये पैराग्राफ है
اور اس پیراگراف کو جو ہے وہ میں بڑی اسپیڈ میں پڑھ لیتا ہوں. محمد اسماعیل میرٹھی کی پیدائش میرٹھ میں. انہیں بچپن سے پڑھنے لکھنے کا شوق تھا. اپنے شوق اور محنت سے انہوں نے بڑی ترقی کی. کم عمر میں ملازم ہو گئے. علم و ادب کی دنیا میں نام پیدا کیا. اردو اور فارسی کے استاد کی حیثیت سے انہوں نے بچوں کی نفسیات, ذوق و شوق, دلچسپی, پسند اور ناپسند کا جائزہ لیا. انہیں تجربات کی مدد سے انہوں نے بچوں کے لیے نظمیں اور اردو کی درسی کتابیں تیار کی. یہ کتابیں ہر زمانے میں مقبول ہوئی اور آج بھی شوق سے پڑھی جاتی ہیں. اسماعیل میرٹھی نے ان کتابوں میں آسان اور سلیس زبان استعمال کی ہے. بچوں کے مزاج اور ان کی ذہنی ضرورتوں کا خاص خیال رکھا ہے. ان کتابوں کی اہمیت اور ضرورت آج بھی مسلم ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں سے بڑے بڑے نتائج پیدا کرنا اسماعیل میرٹھی کا خاص انداز ہے. بلا شبہ وہ آج بھی بچوں کے سب سے پسندیدہ اور اہم ادیب ہیں. اب دیکھیے یہ جو ہے وہ اسماعیل میرٹھی کے بارے میں تھا. اب ان پر سوالات ہیں. سب سے پہلا, اسماعیل میرٹھی کس شہر میں پیدا ہوئے؟ یہ میرٹھ میں پیدا ہوئے. اگلا سوال, انہیں بچپن میں کس طرح کا شوق تھا؟ پڑھنے لکھنے کا. اگلا سوال, اسماعیل میرٹھی نے کس کے لیے نظمیں لکھی؟ دیکھیں اسماعیل میرٹھی جو ہے وہ بچوں کے شاعر اور بچوں کے سعدی کہلاتے ہیں. اگلا سوال, اسماعیل میرٹھی نے اپنی کتابوں میں کس طرح کی زبان استعمال کی ہے؟ بے حد آسان. اگلا سوال, چھوٹی چھوٹی باتوں سے بڑے نتائج پیدا کرنا کس کا کام تھا؟ اب یہ اس میں لکھا ہوا ہے تو یہ اسماعیل کا, یہ کس کا کام تھا؟ اسماعیل میرٹھی کا. اس میں سے ایک بھی نہیں ہے تو کون سا ہوگا؟ ان میں سے کوئی نہیں. اگلا سوال, اسماعیل میرٹھی نے کس دنیا میں نام پیدا کیا؟ علم کے اندر. اگلا سوال, ہوا, پانی اور غذا ہماری صحت اور زندگی کے لیے ضروری ہیں. بے احتیاطی اور بے قاعدے سے ان چیزوں میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے. کھانے کی چیزیں اگر کھلی چھوڑ دی جائیں تو مکھیاں, گرد اور بیماری پھیلانے والے جراثیم ان کو آلودہ کر دیتے ہیں. گرد و غبار اور کارخانوں سے نکلنے والا دھواں اور مہلک گیس ہوا میں آلودگی پیدا کر دیتی ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پینے کے پانی کے ذخیرے کس طرح آلودہ ہوتے ہیں. باولیوں, تالابوں اور نہروں کے پانی میں کپڑے دھو جاتے ہیں, مویشیوں کو نہلایا جاتا ہے, انسان بھی وہی نہاتے ہیں. اس طرح انسان اور جانوروں کی ساری گندگیاں باولیوں اور تالابوں میں داخل ہو جاتی ہیں اور پانی آلودہ ہو جاتا ہے. نالیوں کی گندگی اور یہیں تک ہے. دیکھیے لفظ اس میں سوال میں ہے ہماری, وہ ہے رہ گیا غلطی سے. ہماری صحت کے لیے کیا ضروری ہے؟ دیکھیے غذا, پانی, ہوا سب ضروری ہے. اگلا سوال, بے احتیاطی اور بے قاعدگی سے ان چیزوں میں خرابی پیدا ہوتی ہے. اگلا سوال, ہوا میں آلودگی کس سے پیدا ہوتی ہے؟ دھوئیں سے ہوگی, ظاہر سی بات ہے. کارخانوں سے نکلنے والا دھواں اس سے ہوتی ہے. کپڑے کس پانی سے دھو جاتے ہیں؟ اقتباس کے حساب سے نہروں کے پانی میں لوگ کپڑے دھو رہے ہیں. اگلا سوال, انسانوں اور جانوروں کی ساری گندگیاں کہاں داخل ہو جاتی ہیں؟ انسانوں اور جانوروں کی جو ساری گندگیاں وہ تالاب اور باولیوں میں داخل ہو جاتی ہیں. تو اس لیے اس کا جواب حسب اعلیٰ میں ایک سے زائد. آج کل باولیوں کا تصور تو ختم ہو گیا ہے. اگلا سوال, مویشی اور انسان کہاں نہاتے ہیں؟ باولیوں میں بھی نہاتے ہیں, تالابوں میں بھی نہاتے ہیں, نہروں میں بھی نہاتے ہیں. تو اس لیے اس میں سے حسب اعلیٰ میں سے ایک سے زائد. اگلا سوال, اب دیکھیے یہ 71 سے لے کر اور 150 تک جو سوالات ہیں وہ اردو کے ہیں, یعنی کہ یہ اردو والوں کے ہیں جنہوں نے 11th-12th اردو کا امتحان دینا ہے. تو ذیل میں سے کس کا تعلق عظیم آباد سے ہے؟ یعنی کہ عظیم آباد کس جگہ؟ پٹنہ سے. تو دیکھیں چک بست اتر پردیش سے تھے, اختر شیرانی راجستھان سے تھے, جمیل مظہری کا تعلق ہے. اگلا سوال, اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر قلی قطب شاہ ہیں. اگلا سوال, سراج الدین علی خاں آرزو کس شاعر کا نام تھا؟ ان کا پورا پڑھا جاتا ہے. جیسے ہی آپ سراج الدین علی پڑھیں گے تو آرزو اپنے آپ لگ جائے گا. سراج الدین علی خاں آرزو. اگلا سوال, چچا چھکن نے خط لکھا کس کا مزاحیہ مضمون ہے؟ تو یہ جو ہے وہ یہ ہمارے امتیاز علی تاج ہی کا ہے یہ. اگلا سوال, ڈرامہ آگرہ بازار کس کی تصنیف ہے؟ ان کے ڈرامہ آگرہ بازار کس نے لکھا؟ دیکھیے حبیب تنویر نے لکھا ہے اور نذیر اکبر آبادی کی نظموں کو بنیاد بنا کر لکھا ہے. کس کی نظموں کے اوپر؟ نذیر اکبر آبادی کی. اگلا سوال, صنف رباعی کا دوسرا نام کیا ہے؟ تو رباعی کا جو دوسرا نام ہے وہ کیا ہے؟ دو بیتی. اگلا سوال, ہو عمر خضر بھی تو کہیں گے بوقت مرگ, ہو عمر خضر بھی تو کہیں گے بوقت مرگ, ہم کیا رہیں یہاں ابھی آئے ابھی چلے. تو یہ شعر کس کا ہے؟
किन साहब ने शेर को कहा है? इनमें से किसी, इन तीनों में से किसी का नहीं है। ये शेर है शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का। ज़ौक़ इसमें नहीं दिया है, तो इसमें होगा हज़्बाला में से कोई नहीं। अगला सवाल, खुदा से हुस्न ने एक रोज़ ये सवाल किया, खुदा से हुस्न ने एक रोज़ ये सवाल किया, जहाँ में क्यों ना मुझे तूने लाजवाल किया। तो ये किसका है शेर? तो ये शेर जो है वो देखिए किस नज़्म से है और किसका है? ये है अल्लामा इकबाल की हकीकत हुस्न से, और हकीकत हुस्न जो शामिल है वो बांगे दिरा में शामिल है। किस शेरी मजमूए में है? बांगे दिरा में। आगे तक के लिए भी हमें याद होना चाहिए ये किससे है। अगला सवाल, यूं मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूं लब कुशा हुए कि गुलिस्तां बना दिया। ये सवाल किसका है? ये शेर किसका है? असगर गोंडवी का। और असगर गोंडवी मीर दर्द के बाद उर्दू के सबसे बड़े सूफी शायर हुए, यानी कि सबसे बड़े जदीद सूफी शायर। अगला सवाल, गर्मी और देहाती बाजार, ये जो है जोश मलियाबादी की नज़्म है। अगला सवाल, सवाल नंबर 81, मुस्तकिल अल्फाज की कितनी किस्में हैं? तो मुस्तकिल अल्फाज की जो किस्में हैं वो कुल मिलाकर 5 हैं। अगला सवाल, इसमें ज़र्फ़ की निशानदही कीजिए। इसमें ज़र्फ़ की जो निशानदही वो क्या है? इसमें है, इसमें ज़र्फ़ चरागाह। अगला सवाल, लवाज़िम इस्म कितने हैं? तो लवाज़िम इस्म जो है वो कितने हैं? सिर्फ 3 हैं। अगला सवाल, सिफ़्त ज़ाती की निशानदही कीजिए, यानी कि जिससे किसी चीज़ की ज़ात का पता लगे। तो यहाँ देखिए गंवार और ठोस, ये दोनों जो हैं वो ज़ात की तरफ इशारा कर रही हैं। किसी शख्स को गंवार कह दिया जाए या किसी चीज़ को जो है वो ठोस कह दिया जाए। चीज़ें जो हैं वो 3 किस्में पाई जाती हैं, ठोस, रकीक और गैस में। अगला सवाल, जिससे किसी चीज़ की अंदरूनी हालत या खुसूसियत ज़ाहिर हो, से क्या कहते हैं? यानी कि जिससे अंदर का पता लग जाए, उसे क्या कहेंगे? सिफ़्ते ज़ाती। क्या कहेंगे? सिफ़्ते ज़ाती, यानी कि जिससे किसी की ज़ात, पर्सनैलिटी का पता लग जाए। इसमें नहीं है तो ये ई हो जाएगा। अगला सवाल, ज़मीर शख्सी की कितनी सूरतें हैं? तो ज़मीर शख्सी की कितनी सूरतें हैं? 3 है। पर्सनल प्रोनाउन की, पर्सनल प्रोनाउन 3 टाइप्स के होते हैं। अगला सवाल 87, रमूज़ औक़ाफ़ में सबसे छोटा वक्फ़ा कौन सा है? तो सबसे छोटा जो वक्फ़ा होता है वो होता है कॉमा, जिसके लिए सबसे कम ठहराव होता है। किस में होता है सबसे कम ठहराव? कॉमा में। अगला सवाल, जुमला मुअतरज़ा के पहले और आखिर में जो अलामत लगाई जाती है उसको क्या कहते हैं? यानी कि वावेन, इन्वर्टेड कॉमास। क्या कहते हैं उसको? इन्वर्टेड कॉमास। अगला सवाल, शेर के अज्जा को बहर के अरकान पर वजन करने को क्या कहते हैं? यानी कि जिस पर शेर को जो है वो तोला जाता है उसको कहते हैं हम तख्ती। ते काफ तो ये आइन। अगला सवाल, वो अल्फाज जो किसी इस्म की हालत या कैफियत या कमियत जाहिर करते हैं उसे क्या कहते हैं? यानी कि जो उसकी कंडीशन बता दे, उसकी जो है वो एक्चुअलिटी बता दे, या उसका जो है वेट एंड मास बता दे, उसे क्या कहते हैं? मिक़दार। अगला सवाल, इसमें जमा की निशानदही करें। तो इसमें जमा की निशानदही क्या है? कतार भी जो है वो क्या है? जमा है। अंजुमन भी, फौज भी। तो इसमें क्या हो जाएगा? 1 से ज़्यादा। अगला सवाल, हुर्फ ज़े किस ज़बान का खालिस लफ्ज़? देखिए DSSB के फेवरेट सवालों में से एक है, और ये UPTGT में, UPSC SSB में जो होता है वहाँ का भी ये फेवरेट सवाल है। ये फ़ारसी की खालिस आवाज़ है। अगला सवाल, वो लफ्ज़ जो बजाय इस्म के इस्तेमाल किए जाते हैं क्या कहलाते हैं? जो नाउन के प्लेस पर यूज़ होता है या जो संज्ञा की जगह इस्तेमाल होता है, सर्वनाम, प्रोनाउन या ज़मीर। अगला सवाल, वो नाम जो बादशाह सरकार
दरबार से आज़ादी तौर पर मिलता है, यानी कि जो किसी बड़े की तरफ सर, हुक्मरान की तरफ से मिलता है वो खिताब, जैसे सर। अगला सवाल, मुज़क्कर लफ्ज़ की निशानदही कीजिए। देखिए हाजी मुज़क्कर है, हाजी से अगर इसका जो है वो मुन्नस निकाला जाए तो हज्जन आएगा। माली मुज़क्कर है क्योंकि माली पेड़ पौधे साफ़ करने वाला होता है, यानी कि बागात का काम करने वाला, तो उसका होता है मालन या मालिन भी कह सकते हैं। और तीसरा पारसी जो है वो इसका होता है पारसन। क्या होता है, यानी कि जो पारसी मजहब को मानते हैं उसके मर्द को पारसी और उसकी औरत को पारसन कहा जाता है। तो ये तीनों ही जो है वो क्या है, मुज़क्कर हैं, तो एक से ज्यादा। अगला सवाल, मुअन्नस लफ्ज की निशानदही कीजिए। देखिए जोगी मुज़क्कर है, जोगी का मुअन्नस होता है जोगन। नाग, नाग का मुज़क्कर होता है नागिन। और फिरंगी का मुज़क्कर होता है फिरंगन। ये जो फिरंगी है अंग्रेज को कहते हैं, यानी कि फिरंगी कहा जाता है इंग्लिश मैन को और फिरंगन कहा जाता है इंग्लिश वुमेन को। तो मुअन्नस इसमें से एक भी लफ्ज नहीं है, तो ई हो जाएगा। अगला सवाल, सिफ्त निस्बती की निशानदही कीजिए, यानी कि जिससे निस्बत बताई जाए। देखिए नाबीना या नालायक ये जो है खासियत हैं और अरबी जो है वो निस्बत है। अगला सवाल, जैसे अभी आया ब्रिटिश मैन को जो है वो फिरंगी कहते हैं, हिंदुस्तानी को हिंदी कहते हैं, जो अरब के लोग हैं उनको अरबी कहते हैं। अगला सवाल, वो फेल जिसका असर फाइल से गुजरकर मफूल तक पहुंचे उसे क्या कहते हैं, फेल मुतअद्दी। अगला सवाल, फेल की बलिहाज मानों की कितनी किस्में हैं। तो फेल की जो है वो कितनी किस्में हैं, हाल, माजी, मुस्तकबिल। कितनी हो गई, हाल, माजी, मुस्तकबिल। जो चल रहा है, जो गुजर गया है, ये जो आने वाला है। अगला सवाल, वो माजी जिससे ये जाहिर हो कि गुज़िश्ता ज़माने में काम जारी था उसे क्या कहते हैं। यानी कि देखिए जो बात पुरानी हो गई उसको माजी कहेंगे, अगर वो पूरी हो गई तो माजी तमाम हो गया, और अगर पूरी नहीं हुई तो ना तमाम, माजी ना तमाम। अगला सवाल, जिस फेल से ज़माना मौजूद का इजहार होता है उसे क्या कहते हैं। देखिए ज़माना जो है तो चल रहा है, और जिससे आज की बात यानी कि हाल की बात मालूम हो उसे क्या कहेंगे, ज़माना हाल। अगला सवाल, मैं पढ़ रहा हूं किसकी मिसाल है, यानी कि ये नहीं पता कब से पढ़ रहा हूं और ये नहीं पता कब तक पढ़ूंगा, तो अभी काम जो है वो कंटिन्यूएशन में चल रहा है, तो ये क्या है, कॉन्टिन्यूअस है, तो ये हाले ना तमाम है। अगला सवाल 103, जिसमें आइंदा जमाने में काम जारी रहना पाया जाए उसे क्या कहते हैं। यानी कि जो है वो आने वाले वक्त में, तो देखिए तीनों मुस्तकबिल होंगे, लेकिन जिसमें जो है वो मुतलक हो, बात जो है वो घूम रही हो, पता ना लग रही, तो उसको उसमें काम जारी रहने वाले को कहेंगे मुस्तकबिल मुतलक। अगला सवाल, वो हरूफ जो एक लफ्ज़ का इलाका किसी दूसरे लफ्ज़ से जाहिर करते हैं उसे क्या कहते हैं। यानी कि एक बात को दूसरे से जोड़ देते हैं, कंजंक्शन जिसे इंग्लिश में कहते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, हरूफे रब्त। अगला सवाल, वो अल्फाज जो जोश या जज्बे में बेतहाशा जबान से निकल जाते हैं उसे क्या कहते हैं। क्यों, अचानक से जो है वो खुशी या गम की कैफियत में निकल गए, उन्हें हरूफे फिजाइया, एक्सक्लामेटरी। कौन से होते हैं, एक्सक्लामेटरी कहते हैं इसको इंग्लिश में। अगला सवाल, देखिए ये जो है वो पैराग्राफ दे रखा है, इसको मैं पढ़ लेता हूँ बहुत स्पीड में। चकबस ने जिस माहौल में आँख खोली वो सरात से बदल रहा था। एक तरफ कदामत का रंग था जो अभी समाज पर छाया हुआ था, और दूसरी तरफ नई तहजीब की बढ़ती रोशनी थी जो आहिस्ता आहिस्ता अपना जमा रही थी। इस माहौल में तबाह ज़्यादा मुश्तइल और मयार ज़्यादा सख्त थे। कुछ लोग कदामत परस्त थे, कुछ एक नई दुनिया के ख्वाब देख रहे थे, कुछ ऐसे भी थे जो थोड़ी सी इस्लाह, थोड़ी सी तब्दीली, थोड़ी सी रफूगरी के कायल थे। चकबस इस आखिरी तबके से ताल्लुक़ रखते थे। वो लखनऊ की तहजीब, तमद्दुन, माशरत और अखलाक के दिलदादा थे, मगर उसके साथ ज़माने का रुख देखकर और रोशन ख्याल और तालीम याफ्ता होने की वजह से इस्लाह और तरमीम के भी हामी थे। वो न सिर्फ एक अच्छे शायर, अच्छे नक्काद और अच्छे कलम थे, बल्कि अच्छे इंसान भी थे। अब ये देखिए इसमें सवाल शुरू होते हैं, अब इसको हम देखते हैं। देखिए सबसे पहले जो सवाल आ रहा है, तबाए का वाहिद, यानी कि तबाए ये तबा इसका वाहिद होगा, यानी कि तबा मीन्स छापना और तबाए बहुत सारी चीज़ें छापना।
اگلا سوال، ترمیم کے کیا معنی ہیں؟ دیکھیں، تبدیلی کر دینا، کاٹ چھانٹ کر دینا، رد و بدل کر دینا، یہ سارے معنی جو ہیں وہ ترمیم کے لیے استعمال ہوتے ہیں حسب اعلیٰ میں ایک سے زائد۔ اگلا سوال، ذیل میں سے مرکب الفاظ کی نشاندہی کیجیے۔ تو دیکھیں اس میں جو ہے وہ سارے کے سارے الفاظ مرکب ہیں، دل اور دادا سے ہے، روشن اور خیال سے، رفو اور گر سے ہے، تو تینوں ہی جو ہے سوال یہ وہ تینوں ہی مرکب ہیں، یعنی کہ حسب اعلیٰ میں ایک سے زائد۔ سوال نمبر 109، سرعت کے کیا معنی ہے؟ بہت تیزی۔ اگلا سوال، شاعر کی جمع کیا ہے؟ تو دیکھیں شاعر کی جمع یا تو شاعروں ہو یا شعراء ہو، جو بھی لکھا ہوا ہو وہ ہو سکتا ہے، اور شاعرات غلطی سے لگ گیا، شعراء۔ اگلا سوال، سید کہتے تھے کہ شاہ صاحب اپنی خانقاہ سے کبھی نہیں اٹھتے تھے اور کسی کے ہاں نہیں جاتے تھے اللہ ماشاءاللہ صرف میرے والد پر جو غایت درجے کی شفقت تھی، اس لیے کبھی کبھی ہمارے گھر قدم رنجا فرماتے تھے۔ بسم اللہ ہونے کے بعد سر سید نے قرآن مجید پڑھنا شروع کیا۔ ان کے ننیھال میں قدیم سے کوئی نہ کوئی استانی نوکر رہتی تھی۔ سر سید نے استانی ہی سے جو ایک اشراف گھر کی پردہ نشی بی بی تھی سارا قرآن ناظرہ پڑھا تھا۔ وہ کہتے تھے میرا قرآن ختم ہونے پر ہدیے کی مجلس جو زنانے میں ہوئی تھی اور وہ اس قدر دلچسپ اور عجیب تھی کہ پھر کسی ایسی مجلس میں کیفیت میں نے نہیں دیکھی۔ قرآن پڑھنے کے بعد وہ باہر مکتب میں پڑھنے لگے۔ مولوی حمید الدین ایک ذی علم اور بزرگ آدمی تھے، ان کے نانا کے یہاں نوکر تھے جنہوں نے ان کے ماموں کو پڑھایا تھا۔ ان سے معمولی کتابیں کریمہ، خالق، باری، احمد نامہ وغیرہ پڑھی تھیں۔ سوال نمبر 111، اس اقتباس میں اللہ ماشاء اللہ سے کیا مراد ہے؟ کبھی کبھی، ریئرسٹ یا ریئر، یہ یوز ہوتا ہے۔ یہ قدیم دلی کی زبان میں، دہلوی زبان میں استعمال ہوتا ہے، اکثر تحریروں میں میر امن نے بھی استعمال کیا ہے۔ اگلا سوال، مکتب کی جمع مکاتب۔ دیکھیں مکتوبات اور مکتوب جو ہیں یہ مکتوب کی جمع مکتوبات ہے، خط والی جو ہوتی ہے۔ اگلا سوال، مذکر لفظ کی نشاندہی کیجیے۔ تو دیکھیں مجلس بھی جو ہے وہ عام طور پر مذکر استعمال ہوتی ہے، مجلس کے لیے بھی لفظ مذکر استعمال ہوتا ہے، خانقاہ کے لیے بھی جو ہے وہ لفظ مذکر استعمال ہوتا ہے، اور استانی جو ہے وہ یہ مؤنث ہے، حسب اعلیٰ میں ایک سے زائد۔ سوال نمبر 114، لفظ زنانہ کے کیا معنی ہیں؟ زنانہ تو ہم جانتے ہی ہیں کہ یہ عورتوں کو کہتے ہیں۔ اگلا سوال، شفقت کا مترادف۔ دیکھیں شفقت کا جو مترادف ہوگا، ہم معنی ہوگا، سنونیم ہوگا وہ محبت۔ عداوت اور نفرت اس کا الٹا ہوگا۔ ایک اور جگہ سے دعوت نامہ آیا، ہمارے میزبان وہاں کے معزز اور دولت مند ترین لوگوں میں سے تھے۔ میزبانی کے فرائض خاتون خانہ ادا کر رہی تھی۔ ڈرائنگ روم میں پہنچے تو دن کو تارے نظر نہ لگے، ایسی خوبصورت، قیمتی، پرتگل اور نایاب چیزیں ایک ساتھ کب دیکھنی نصیب ہوئی تھی۔ البتہ ان کا تذکرہ میلاد میں سنایا تھا یا طلسم شعبہ میں پڑھا تھا۔ مالک مکان سے زیادہ پرشوکت نوکرانیاں تھے۔ کس کی تعظیم کیجیے اور کس سے تعظیم لیجیے؟ کھانے کمرے میں داخل ہوئے تو معلوم ہوا کہ شاید دنیا کے سب سے بڑے آدمی کا سب سے بڑے شفا خانے میں آپریشن ہونے والا ہے۔ ہر طرف سوائے صفائی اور سامان جراحی کچھ نظر نہ آتا تھا۔ اول تو کھانے کا گانگ بجا تو ہم نے سمجھا ہماری روح قبض کرنے کا کوئی آلہ ایجاد ہوا ہے۔ اب دیکھیے اس کے سوالات۔ 116، پرشوکت سے کیا مراد ہے؟ قیمتی اور شاندار، تو حسب اعلیٰ میں ایک سے زائد۔ اگلا سوال، کھانے سے پہلے برائے اطلاع بجنے والی گھنٹے کو کیا کہتے ہیں؟ اس میں جو ہے وہ گونگ استعمال ہوا ہے۔ اگلا سوال، طلسمی ہوش ربا کا تعلق کس صنف ادب سے ہے؟ دیکھیں اس پہ دو چار چیزوں کی گفتگو ہو جائے۔ داستان کے معاملے میں طلسمی ہوش ربا دنیا کی سب سے طویل داستان ہے، دنیا کی سب سے طویل داستان، پہلی چیز یہ ہے۔ دوسرا، اس کی جو ہے وہ کتنی جلدیں ہیں کل؟ طلسمی ہوش ربا کی جلد 9 ہے۔ طلسمی ہوش ربا کو جو کمپائل کیا ہے یا مرتب کیا ہے وہ شمس الرحمن فاروقی نے کیا ہے۔ کس نے کیا ہے؟ شمس الرحمن فاروقی نے۔ چونکہ سوال آیا ہے اس پر تھوڑی سی بات ہو جانی چاہیے۔ اس کے علاوہ اس کو جو لکھا ہے وہ منشی محمد حسین اور احمد حسین قمر، دو لوگوں نے لکھا ہے۔ منشی محمد حسین اور احمد حسین قمر، دو لوگوں نے مل کے لکھا ہے طلسم ہوش ربا کو۔ اگلا سوال، دن کو تارے نظر آنا کیا ہے؟ تو دن کو تارے نظر آنا محاورہ ہے۔ اگلا سوال 119، فرائض کا واحد کیا ہے؟ دیکھیں فرائض کا واحد جو ہے وہ ویسے فرض ہونا چاہیے لیکن فریضہ بھی اس کا مانا جا سکتا ہے۔ اگلا سوال،
غیرت اور خودداری کا یہ حال تک انتہائی انکسار کے باوجود جب عزت نفس کا سوال آتا تو موم جیسی نرمی فولاد کی طرح سخت ہو جاتی. ایک دفعہ رامپور سے تشریف لا رہے تھے اور مراد آباد اسٹیشن پر ٹرین میں اول درجے میں بیٹھے ہوئے تھے. بستر بچھایا جا چکا تھا. ابھی لیٹے نہ تھے کہ اس اول درجے کے ڈبے میں ایک فرنگی تشریف لائے. وہ ایک ہندوستانی کو فرسٹ کلاس میں بیٹھے ہوئے دیکھ کر چیبا جبی ہوئے. جس برت پر حکیم صاحب کا بستر لگا ہوا تھا اس پر خود قبضہ کرنا چاہتے تھے, اس لیے آتے ہی حکیم حکم دیا ادھر جائیے گا. وہ بار بار کہتے رہے لیکن حکیم صاحب خاموش اور ٹس سے مس نہ ہوئے کیونکہ ان کے پاس فرسٹ کلاس کا ٹکٹ تھا. اتنے میں انگریز کا ملازم سامان لے کر داخل ہوا. اب دیکھیں عزت نفس کیا ہے, حمیت بھی ہے, خودداری بھی ہے, خود کی عزت بھی ہے, ایک سے زیادہ. اگلا سوال, چیبا جبی ہونا کے کیا معنی ہیں؟ یعنی کہ ماتھے پر بل پڑنا. اس کا جو معنی استعمال ہوتا ہے وہ چیبا جبی ہونا. یہ فارسی کا محاورہ یا مقولہ ہے, تو اس کا جو اردو میں استعمال ہوتا ہے ماتھے پر بل پڑنا, ناراض ہونا. اگلا سوال, انکسار کے کیا معنی ہیں؟ عاجزی بھی ہے, خود کو چھوٹا سمجھنا بھی ہے, خاکساری بھی ہے. تو اس میں حسب اعلیٰ میں ایک سے زائد. اگلا سوال, ٹس سے مس نہ ہونا, بالکل نہ ہلنا یا اپنی اس جگہ سے بالکل نہ ہلنا. اگلا سوال, حکیم کی جمع کیا ہے؟ تو حکیم کی جمع جو آئے گی وہ حکمہ دو ہے. حکمہ, ایک تو حکمہ استعمال ہوتی ہے اور دوسرا حکیموں, اور اتفاق سے اس میں دونوں میں سے ایک بھی نہیں ہے تو ای ہوگا, حکمہ یا حکیموں. اگلا سوال, ناول ابن الوقت کس کی تصنیف ہے؟ تو ناول ابن الوقت جو ہے وہ ڈپٹی نذیر احمد کی تصنیف ہے. اگلا سوال, سودا کا پورا نام کیا تھا؟ مرزا محمد رفیع سودا. سودا کیوں لگاتے تھے تخلص اپنے نام میں؟ کیونکہ ان کے والد بغرض تجارت جو ہے وہ کابل سے ہندوستان آئے تھے اس لیے. اگلا سوال, مثنوی پھول بند کس نے لکھی؟ ابن نشاطی. اگلا سوال, شیخ محمد ابراہیم ذوق پورا نام ہے. اگلا سوال, نیا شوالا کس کی نظم ہے؟ تو دیکھیں نیا شوالا جو نظم ہے وہ علامہ اقبال کی ہے. کس کی ہے؟ علامہ اقبال کی. پہلا ہی شعر ہے اس کا, سچ کہہ دوں یا برہمن گر تو برا نہ مانے, تیرے صنم کو دو کے بت ہو گئے پرانے. یہ اس کا پہلا شعر ہے. اگلا سوال, ترقی پسند ادبی تحریک کی پہلی کانفرنس جو 1936 میں منعقد ہوئی تھی اس کی صدارت کس نے کی تھی؟ پریم چند نے صدارت کی تھی, اور پریم چند نے صدارتی خطبہ دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا. اگلا سوال 132, ذیل میں سے کس کا شمار ترقی پسند شاعر کے طور پر ہوتا ہے؟ علی سردار جعفری بھی ہیں, مخدوم محی الدین بھی ہیں, کیپٹن فیض احمد فیض بھی ہیں. تو یہ جو ہے حسب اعلیٰ میں ایک سے زائد. اگلا سوال, آشفتہ بیانی میری کیا ہے؟ تو آشفتہ بیانی میری جو ہے وہ آپ بیتی کیا ہے؟ آپ بیتی یا خود نوشت ہے. کیا ہے؟ خود نوشت. اور کس کی ہے؟ رشید احمد صدیقی کی. کس کی ہے؟ رشید احمد صدیقی کی. تو اس میں سے ای ہوگا, حسب اعلیٰ میں سے کوئی نہیں. اگلا سوال, وہ قصیدہ جس میں کسی شخصیت کی مدح سرائی کی جاتی ہے کیا کہتے ہیں؟ یعنی کہ مدح کہتے ہیں تعریف کو, تو وہ ہوگا مدحیہ. اگلا سوال, قصیدے کا اہم شاعر کون ہے؟ تو قصیدے کا جو امام کہا جاتا ہے وہ سودا کو کہا جاتا ہے. اگلا سوال, خوشی اور مسرت پر ختم ہونے والے ڈرامے کو کیا کہتے ہیں؟ تو کیا کہتے ہیں؟ تربیہ, کامیڈی. اور یہ جو ہے وہ انگلش میں اس کو کامیڈی کہتے ہیں, اور جو غم پر ختم ہوتا ہے, حزنیہ ہوتا ہے, اس کو ٹریجڈی کہتے ہیں. اگلا سوال, ذیل میں سے کس مثنوی کے مصنف میر حسن ہیں؟ دیکھیے کتب مشتری کس کی ہے؟ یہ وجہی کی ہو گئی, ملا وجہی. زہر عشق شوق لکھنوی, مرزا تصدق حسین شوق لکھنوی کی. اور گلزار نسیم جو ہے وہ نسیم کی ہو گئی. تو اس میں کیا جواب ہوگا؟ حسب اعلیٰ میں سے کوئی نہیں. تو کون سی ہے؟ میر حسن کی
मशहूर मसनवी सहरुल बयान। अगला सवाल, बागो बहार क्या है? बागो बहार जो है वो दास्तान है, और किसकी है? मीर अमन की, जिसमें चार दरवेश का किस्सा बयान किया गया है, जो कि फोर्ट विलियम कॉलेज में लिखी गई, और ये उर्दू की पहली ऐसी दास्तान है जिसका किसी गैर मुल्की ज़बान में तर्जुमा हुआ था। गारसा दी तासी ने फ्रेंच में इसका तर्जुमा किया था। अगला सवाल 139, किस नॉवेल के मुसन्निफ डिप्टी नज़ीर अहमद हैं? तो देखिए, डिप्टी नज़ीर अहमद मरातुल उरूस 1936 में ये डिप्टी नज़ीर अहमद का है। देखिए, जो चीज़ हमें समझ में आ जाए उस पर जो है थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। दूसरा, तौबतुन नसूह भी ये जो है डिप्टी नज़ीर अहमद का है, और इब्नुल वक्त भी डिप्टी नज़ीर अहमद का है। ये सारे के सारे जो हैं वो डिप्टी नज़ीर अहमद के हैं। इसमें गलती से मैंने ये 1936 लिख दिया है, जबकि ये जो है वो 1869 का है। ये 1869 है, और तौबतुन नसूह जो है वो 1874 है, और तीसरा जो है इनका इब्नुल वक्त 1888, यानी जिस साल मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पैदा हुए वो है। तो इसमें से हस्बाला में एक से जायद। अगला सवाल, जिस सिन्फ़ शायरी में किसी की मौत पर इजहार गम किया गया उसे क्या कहते हैं? मरसिया, इलेजी। क्या कहते हैं इंग्लिश में? इलेजी। अगला सवाल 141, किस शायरी को उर्दू का बावादम कहा जाता है? वली दकनी को। अगला सवाल, दरबार दिल्ली और बरक़े कलीसा किसकी नज़में हैं? ये जो तंज़ो मज़ाह की बेहतरीन नज़में हैं अकबर इलाहाबादी की। अगला सवाल, फ़राख़ गोरखपुरी का पूरा नाम क्या था? रघुपति सहाय फ़राख़ गोरखपुरी, और ये अंग्रेज़ी के प्रोफेसर थे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में। अगला सवाल, इक़बाल के शेरी मजमूए का क्या नाम है? तो देखिए, इक़बाल का जो शेरी मजमूआ है ये ज़र्ब कलीम 1936 में है। उसके बाद जो है वो बांगे दिरा 1924 में है, और बाले जिब्रील 1935 में है। ये सारे हैं, इसीलिए मैंने इनका जो है वो सन लिख दिया ताकि एक सवाल की जगह कई सवालात हमें मिल जाएं। अगला सवाल, तंज़ो मज़ाह निगार की हैसियत से किसकी शनाख्त है? देखिए, पतरस बुखारी भी हैं, रशीद अहमद सिद्दीकी भी हैं, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग भी हैं, तीनों के तीनों हैं। तो हस्बाला में से एक से जायद। अगला सवाल 146, मजहर इमाम कौन थे? ये शायर थे। अगला सवाल, इनमें से किसे साहित्य अकादमी अवार्ड से नवाजा गया? सवाल नंबर 147। देखिए, जाबिर हुसैन को 2007 में मिला है, ताकि हमें इनको सन भी मालूम हो जाए। उसके बाद में जो है वो 1990 में अब्दुस समद को मिला है, और वहाब अशरफी को 2005 में मिला है। ये तीनों को जो है वो साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है। जाबिर हुसैन 2007, अब्दुस समद 1990 और वहाब अशरफी 2005, यानी कि तीनों को मिला है एक से जायद। मैंने इसीलिए इनका जो है वो सन लिख दिया है ताकि थोड़ा सा बेहतर रहे। अगला सवाल, झैल में से किसकी शिनाख्त नज्म के शायर की है? हयातुल्लाह अंसारी जो है वो सहाफ़ी हैं, अफसाना निगार हैं, नावल निगार हैं। सुहेल अजीम आबादी बड़े अफसाना निगार हैं, बिहार के प्रेमचंद कहलाते हैं। और उसके अलावा एक ही बच्चे इसमें सुदर्शन, ये नज्म निगार हैं। अगला सवाल, शाद अजीम आबादी का नाम क्या था? सैयद अली मोहम्मद शाद अजीम आबादी। अगला सवाल, किस शायर का शुमार दक्कन के अहम शायर की हैसियत से होता है? कैफी आज़मी आज़मगढ़ उत्तर प्रदेश में पैदा हुए और मुंबई में इंतकाल हुआ। मजरूह सुल्तानपुरी, ये सुल्तानपुर में पैदा हुए और मुंबई में इनका इंतकाल हुआ। अली सरदार जाफरी बलरामपुर में पैदा हुए, मुंबई में इनका इंतकाल हुआ। तो मुझे तो नहीं लगता कि इनमें से कोई भी है। अगला सवाल, अच्छा ये आखिरी सवाल था 150। अगर हम देखें कि ये सवालात सबसे ज़्यादा किस किताब से आए हैं, तो देखिए NCERT की ये किताब है, जिसको मैंने पहले भी कई मरतबा कहा है कि इसको देखना बहुत ज़रूरी है। और कवायद के सवाल NCERT की उर्दू कवायद व इंशा से आए हैं। इसके अलावा
یہ دیکھیے، یہ 10th اور 12th کی کمبائن کتاب ہے، یہ دونوں کی ایک ساتھ کتاب ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ اردو زبان و ادب کی تاریخ سے اچھے خاصے سوالات آئے ہیں۔ تو دیکھیں این سی ای آر ٹی کی جو کتابیں ہیں وہ آپ کے کسی بھی امتحان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں۔ اگر آپ نے این سی آر ٹی کی کتابیں پڑھ لی تو آپ جو ہے وہ 70% سے زیادہ کامیاب ہو گئے امتحان میں۔ ایک بار اگر سابقہ سوال نامے دیکھ لیں گے تو آپ کے جو چانسز ہوتے ہیں، آپ کے جو مواقع ہوتے ہیں وہ 95 یعنی 95% سے زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ ہمیں یہ سوال نامہ کس نے بھیجا ہے۔ تو یہ ہمیں ذوالفقار صاحب نے ذوالفقار صاحب نے بھیجا ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر آپ کو کوئی بھی سوال نامہ حل کرانا ہو تو آپ وہ جو ہے وہ ہمارے پاس واٹس ایپ پہ، ٹیلی گرام پر، میل پر بھیج سکتے ہیں، اس کو انشاءاللہ حل کرایا جائے گا۔ دیکھیں اب یہ جو ہے وہ ٹی جی ٹی پی جی ٹی کے ایگزام کے سوال نامے حل ہو گئے ہیں۔ اب جو ہے وہ اس سے آگے آپ کو کون سے سوال نامے کرانے ہیں یہ ضرور بتائیے، تاکہ جو ہے وہ بہتر سوال ناموں کو حل کیا جا سکے۔ یہ سوال نامہ بشکل پی ڈی ایف آپ کو جو ہے وہ میرے ٹیلی گرام کے ایجوکیشنل اپڈیٹ گروپ پر مل جائے گا، اور اگر میں اس کا جو ہے ڈسکرپشن میں کمنٹ کر دوں گا۔ اگر آپ کو نہ ملے تو آپ مجھے جو ہے وہ واٹس ایپ، ٹیلی گرام یا میل پر میسج کر سکتے ہیں، آپ کو وہاں سے بھی یہ پیپر دستیاب ہو جائے گا۔